एक तरफ मुत्तहिदा अरब अमारात अचानक $3.5 अरब वापस मांग रहा है और दूसरी तरफ सऊदी अरब और कतर $5 अरब लेकर दौड़े आ रहे हैं। और इन्हीं दिनों पाकिस्तान के जदीद तरीन JF-17 ब्लॉक 3 तैयारे सऊदी अरब के इंतहाई हसास फ़ज़ाई अड्डे तेहरान पर उतरते हैं, जहां से ईरान के साथ सरहद महज चंद मिनटों की दूरी पर है। अगर आप जानना चाहते हैं कि किस तरह एक छोटा सा मालियाती तनाज़ो खलीजी ममालिक में बड़े पैमाने पर ताकत की मुंतकिली का सबब बन रहा है और पाकिस्तान की एटमी ताकत इन मामलात में किस तरह नई बाजीगर बनकर सामने आ रही है, तो ये वीडियो आपके लिए है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। पाकिस्तान इस वक्त अपनी तारीख के एक नहायत नाजुक मालियाती मोड़ पर खड़ा है। मुत्तहिदा अरब अमारात ने अप्रैल के आखिर तक $3.5 अरब की वापसी का मुतालबा कर दिया है। ये वो रकम है जो कि मुख्तलिफ अदवार में पाकिस्तान को मदद के तौर पर दी गई, जिनमें 1996 और 97 के पुराने कर्जों के अलावा 2018 में 2 अरब और इसके बाद $1 अरब का डिपॉजिट भी शामिल है। बरसों से ये रकम खामोशी से हर साल रोल ओवर हो जाती थी और पाकिस्तान इसे अपने ज़र मुबादला के ज़खायर को मजबूत दिखाने के लिए इस्तेमाल करता रहा था। लेकिन इस बार अबू ज़ाहिबी ने अपना रवैया यकसर बदल दिया। उन्होंने ना सिर्फ रकम की वापसी का मुतालबा कर दिया, बल्कि एक माह की तोसी के बदले 6.5% के करीब सूद भी आयद कर दिया, जिसे पाकिस्तान के लिए बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल हो गया है। अब आप सोच रहे होंगे कि सिर्फ $3.5 अरब की वापसी से पाकिस्तान पर ऐसी क्या क़यामत टूट पड़ेगी। जी हाँ, ये एक बहुत अहम सवाल है। आइए आदाद शुमार की ज़ुबान में समझते हैं। पाकिस्तान के मरकज़ी बैंक के ज़खायर इस वक्त $16.4 अरब हैं। ये रकम बमुश्किल चंद माह की दरामदात को पूरा करने के लिए काफ़ी है। अब अगर UAE के $3.5 अरब अचानक निकाल लिए जाएं तो माहिरीन को खदशा है कि ये ज़खायर 11.5 से $12.7 अरब के दरमियान गिर सकते हैं। ये वो सतह है जहां से पाकिस्तान को ईंधन, खुराक और मशीनरी की दरामदात रोकने पर मजबूर होना पड़ सकता है। याद रखिए, जून से पहले पाकिस्तान को तकरीबन $4.8 अरब की बैरूनी अदायगियां भी करनी है, जिसमें $1.3 अरब का यूरो बांड भी शामिल है। अगर ईंधन की कीमतें बढ़ गईं तो सूरत हाल मजीद खराब हो जाएगी। लेकिन इस बहरान ने एक और बड़ी हकीकत से पर्दा उठा दिया है, और वो है खलीजी ममालिक के अंदर बढ़ती हुई दरार। मुत्तहिदा अरब अमारात का यह सख्त रवैया दरअसल ईरान, इसराइल और अमरीका के दरमियान जारी तनाज़ों में पाकिस्तान की गैर जानिबदाराना मौक़िफ़ पर इजहार नाराज़गी है। जब खलीजी ममालिक से वाबस्ता तनाज़ुआत में अमारात ने अपने मौक़िफ़ का ऐलान किया तो पाकिस्तान ने दानिशमंदी का मुज़ाहरा करते हुए खुलकर किसी की हमायत से गुरेज किया। यहाँ एक और अहम बात यह है कि पाकिस्तान की मईशत खलीजी ममालिक में मुकीम अपने लाखों वर्कर्स की तरसीलात ज़र पर बहुत ज़्यादा मुनहसर है। अगर ये तनाज़ो बढ़ा तो मुस्तकबिल में पाकिस्तान को ना सिर्फ कर्जे बल्कि उन तरसीलात ज़र के हवाले से भी मुश्किलात का सामना हो सकता है। सऊदी अरब और कतर ने UAE की इस हरकत पर फौरी रद्दअमल का मुजाहरा किया। रियाज और दोहा ने मिलकर पाकिस्तान को $5 अरब की फौरी माली मुआवनत की यकीन दहानी कराई है। अब सबसे अहम सवाल यह है कि आखिर ये $5 अरब क्यों? इसकी वजह यह है कि UAE के $3.5 अरब निकलने के बाद जो खला पैदा हुआ, इसे पुर करने और आइंदा चंद माह की अदायगियों को मुमकिन बनाने के लिए तकरीबन इतनी ही रकम दरकार थी। इस्लामाबाद में हंगामी मुशावरत के दौरान वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और सऊदी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद बिन अब्दुल्ला के दरमियान मुकम्मल माली मुआवनत के तरीक़ाकार पर इत्तफ़ाक़ किया गया। लेकिन खबर यहीं ख़त्म नहीं होती। इस मालियाती लेन देन के पस मंज़र में एक और बहुत बड़ा फ़ौजी वाक़या भी रूनुमा हो रहा था। पाकिस्तान एयरफोर्स ने अपने जदीद तरीन JF-17 ब्लॉक 3 तैयारे सऊदी अरब के किंग अब्दुल अजीज़ बेस तेहरान पर तैनात कर दिए हैं। अब यह तेहरान कोई आम एयर बेस नहीं है, यह सऊदी अरामको के हेडक्वार्टर से सिर्फ 7 किलोमीटर दूर है। अब आइए इस फौजी तैनाती की अहमियत को समझते हैं। ये कोई मामूल की मश्क या फौजी मशकें नहीं हैं। सऊदी वजारत दिफा ने खुद इसे सितंबर 2025 में तय पाने वाले स्ट्रेटेजिक बामी दफाई मुआहदे का पहला अमली इतलाक करार दिया है। दोस्तों, इस मुआहदे की ज़बान बहुत वाज़ेह है कि किसी भी फरीक के खिलाफ जारहियत को दोनों के खिलाफ जारहियत तस्वर किया जाएगा।
اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر مستقبل میں سعودی عرب پر کوئی حملہ ہوتا ہے اور اس وقت وہاں پاکستانی طیارے یا اہلکار موجود ہیں تو وہ حملہ پاکستان پر بھی تصور ہوگا، جس سے پاکستان پر معاہدے کے تحت فوجی کارروائی کی ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ سعودی عرب نے جان بوجھ کر دہران ایئر بیس کا انتخاب کیا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ چاہتا تھا کہ یہ پیغام ایران تک پہنچے۔ گزشتہ برسوں میں ایرانی میزائل اور ڈرون حملوں نے سعودی عرب کی دفاعی کمزوریوں کو بے نقاب کیا تھا۔ اب سعودی عرب چاہتا ہے کہ ایران سمجھ لے کہ اگر اس نے دوبارہ مشرقی صوبے پر حملہ کیا تو اس کا سامنا صرف سعودی فوج سے نہیں بلکہ پاکستانی طیاروں اور ممکنہ طور پر پاکستانی جوابی کارروائی سے ہوگا۔ اور پاکستان کیونکہ ایٹمی طاقت ہے اس لیے اس پیغام کی شدت بہت زیادہ ہے۔ یہ JF-17 بلاک 3 طیارے آخر اتنے خاص کیوں ہیں کہ سعودی عرب نے انہیں اپنی سب سے حساس جگہ پر تعینات کیا؟ یہ طیارے چین اور پاکستان کی مشترکہ پیداوار ہیں اور ان میں جدید ترین KLJ-7A AESA ریڈار جو کہ بیک وقت کئی اہداف کو دور سے ٹریک کر سکتا ہے، ان کی سب سے بڑی طاقت PL-15E میزائل ہے جس کی رینج تقریباً 145 کلومیٹر ہے۔ سیدھی زبان میں سمجھیے یہ میزائل اتنی دور سے نشانہ بنا سکتا ہے کہ دشمن کا طیارہ خود اپنے میزائل کی رینج ہی میں نہ آ پایا ہو۔ اس کے علاوہ یہ طیارے اندرونی ایندھن پر تقریباً 900 کلومیٹر تک پرواز کر سکتے ہیں، یعنی بغیر ایندھن بھرائی کے طویل گشتی مشن انجام دے سکتے ہیں۔ اس طیارے میں جدید ترین الیکٹرانک جنگی نظام بھی نصب ہے جو دشمن کے ریڈار پر میزائلوں کو دھوکہ دینے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہاں ایک اور اہم سوال پیدا ہوتا ہے، کیا اس تعیناتی کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان براہ راست ایران کے خلاف جنگ میں کود جائے گا؟ بالکل نہیں، ایسا نہیں ہے۔ پاکستان بہت احتیاط سے اس راستے پر چل رہا ہے۔ اس تعیناتی کا مقصد جنگ شروع کرنا نہیں بلکہ جنگ کو روکنا ہے۔ پاکستان چاہتا ہے کہ ایران سعودی عرب پر حملہ کرنے سے پہلے 2 بار سوچے کیونکہ اب اس کا سامنا پڑوسی ایٹمی طاقت سے ہو سکتا ہے۔ یہ ایک کلاسک ڈیٹرنس حکمت عملی ہے۔ پاکستان اپنے طیاروں کی تعداد بہت کم رکھ کر یہ بھی پیغام دے رہا ہے کہ وہ حملہ آور نہیں ہے بلکہ صرف اپنے اتحادی کے دفاع کے لیے موجود ہے۔ اب آئیے اس کہانی کے ایک اور بڑے اسٹریٹجک پہلو پر بات کرتے ہیں اور وہ ہے امریکہ اور چین کا کردار۔ سعودی عرب کئی دہائیوں سے امریکہ پر اپنے دفاع کے لیے انحصار کرتا آیا ہے، لیکن حالیہ برسوں میں امریکہ کے علاقائی تنازعات میں کم دلچسپی لینے کے رویے نے سعودی عرب کو متبادل شراکت دار تلاش کرنے پر مجبور کر دیا۔ یہ پاکستانی تعیناتی سعودی عرب کی متوازی دفاعی نیٹ ورک بنانے کی کوشش کا حصہ ہے، یعنی وہ امریکہ سے تعلقات تو ختم نہیں کر رہا لیکن ساتھ ہی پاکستان اور ترکی جیسے ممالک کے ساتھ اپنے دفاعی معاہدوں کو مضبوط بنا رہا ہے تاکہ مستقبل میں اس کے پاس آپشنز موجود ہوں۔ اور اس پوری صورتحال میں سب سے بڑا فائدہ اٹھانے والا کون ہے؟ جی ہاں، چین، کیونکہ JF-17 طیارے چینی ٹیکنالوجی پر بنے ہیں۔ جب یہ طیارے سعودی عرب کے انتہائی حساس فضائی اڈے پر اترتے ہیں تو یہ عملی طور پر چینی دفاعی ٹیکنالوجی کی خلیج میں آمد ہے۔ یہ وہ خطہ ہے جو روایتی طور پر امریکی اور برطانوی ہتھیاروں کا گڑھ رہا ہے۔ اب چین بغیر اپنی فوج بھیجے اپنے اتحادی پاکستان کے ذریعے اس خطے میں اپنی موجودگی کا اعلان کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ یہ تعیناتی سعودی عرب کی JF-17 طیاروں کو خریدنے میں دلچسپی کو بھی بڑھا سکتا ہے۔ اگر ایسا ہوا تو پاکستان کو برآمدات کا ایک بڑا معاہدہ ملے گا اور چین کو ایک نیا بڑا دفاعی گاہک۔ اب آئیے ان تمام واقعات کو آپس میں جوڑ کر دیکھتے ہیں۔ ایک طرف UAE نے پاکستان سے قرضے واپس مانگ کر خلیج میں دراڑ پیدا کر دی، دوسری طرف سعودی عرب اور قطر نے نہ صرف یہ کہ مالی معاونت کی بلکہ پاکستان کو اپنے دفاعی نظام کا حصہ بنا لیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب پاکستان کی معاشی اور فوجی مدد کے لیے خلیج میں 2 بلاکس بنتے دکھائی دے رہے ہیں۔ ایک بلاک سعودی عرب اور قطر جس کی حمایت پاکستان کو حاصل ہے اور دوسری طرف متحدہ عرب امارات جس کا رویہ سخت ہوتا جا رہا ہے۔ اور اس سب کے بیچ میں پاکستان ایک ایسی پوزیشن میں آ گیا ہے جہاں وہ نہ صرف اپنی معیشت بچا رہا ہے بلکہ ایک بڑے علاقائی تنازع کو ثالث بھی بن رہا ہے اور ساتھ ہی ایک فوجی اتحادی کا کردار بھی ادا کر رہا ہے۔ یہ پاکستان کے لیے ایک انتہائی نازک توازن ہے۔ ایک طرف اگر وہ ایران کے خلاف بہت زیادہ جارحانہ ہو گیا تو اسے اپنی سرحد پر استحکام کی قیمت چکانی پڑے گی، دوسری طرف اگر وہ سعودی عرب کی توقعات پر پورا نہ اتر سکا تو وہ اپنا سب سے بڑا مالی پارٹنر کھو سکتا ہے، اور تیسرے نمبر پر اسے امریکہ اور چین کے درمیان بھی توازن برقرار رکھنا ہے۔ جب تک پاکستان اپنی معاشی کمزوریوں کو پائیدار اصلاحات کے بجائے
सियासी तौर पर तयशुदा कर्जों से पूरा करता रहेगा, हर इलाकाई बहरान इसके माली और स्ट्रेटेजिक इस्तेहकाम के लिए खतरा बनता रहेगा। आइए अब इस खबर के मुस्तकबिल पर बात करते हैं। क्या ये सऊदी कतरी 5 अरब डॉलर पाकिस्तान के लिए मुस्तकिल हल है? बिल्कुल भी नहीं। ये रकम बुनियादी तौर पर यूएई की वापस ली गई रकम की जगह ले रही है। आईएमएफ अब भी पाकिस्तान से टैक्स नेटवर्क को वसी करने, सब्सिडीज कम करने और सख्त मालियाती नज़्म व ज़ब्त का मुतालबा कर रहा है। जब तक पाकिस्तान अपनी बरामदात नहीं बढ़ाता और दरामदात को कंट्रोल नहीं करता, इसे हर चंद साल बाद ऐसी ही सूरत हाल का सामना करना पड़ेगा। इस बार पाकिस्तान ने माली इमदाद के बदले फौजी तावन बढ़ा दिया है। इसके तैयारे सऊदी अरब की सरहदों की हिफाजत कर रहे हैं। इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान अब एक खालिसतन कर्ज लेने वाले मुल्क से एक सिक्योरिटी फराहम करने वाले मुल्क में तब्दील हो रहा है। ये एक बहुत बड़ी तब्दीली है। अगर पाकिस्तान इस किरदार को बरकरार रखने में कामयाब हो गया तो मुस्तकबिल में इसकी बात खलीज में ज़्यादा वजनी होगी। और आखिर में ईरान का रद्द-ए-अमल क्या होगा? अभी तक ईरान ने इस पाकिस्तानी तैनाती पर कोई बाज़ाब्ता रद्द-ए-अमल नहीं दिया। अगर जंग बंदी के मुज़ाकरात कामयाब हो गए तो पाकिस्तान इस तैनाती को सालिसी की कामयाबी के तौर पर पेश कर सकता है कि इसने कशीदगी कम करने में मदद की। लेकिन अगर मुज़ाकरात नाकाम हुए और दोबारा हमले शुरू हो गए तो यही चंद पाकिस्तानी तैयारे पूरी कौम को एक ऐसी जंग में घसीट सकते हैं जिससे बचने की पाकिस्तान ने पूरी कोशिश की थी। अब हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि आपकी क्या राय है। क्या पाकिस्तान की ये हिकमत अमली दुरुस्त है? अपनी राय हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। और अगर आपको ये तज्ज़िया पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इस वीडियो को आखिर तक देखने का बहुत शुक्रिया। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह ताला आप सबका हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।